अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है सदस मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं 360 डिजिटल वीलॉग। आज की जो कुछ एक्सक्लूसिव खबरें हैं उसके ऊपर हम बात करेंगे। फैज़ हमीद के बारे में कुछ बातें सामने आ रही हैं कि उन्होंने 9 मई के जो शरपसंद थे, जिन्होंने 9 मई के वाक़ये के अंदर फ़ौजी तनसीबात के ऊपर हमला किया, वो फैज़ हमीद ने अपने एक फार्म हाउस के अंदर उनको पनाह दी। और कहा यही जा रहा है कि फैज़ हमीद साहब ने कहा कि यहाँ पे कोई टीम जो है पुलिस की वो छापा नहीं मारेगी, तो आपको यहाँ पे हम एक सेफ़ जो है वो कस्टडी फ़राहम कर देते हैं। इसके ऊपर बहुत ज़्यादा जो है ना वो हैरानगी हो रही है। ज़ाहिर-सी बात है, फ़ौजी तनसीबात पर हमले के जो मुल्ज़िमान हैं, उनको अगर एक साबिक डीजीआईएसआई जो शख्स रहा हो और 2 जगहों पर कोर कमांडर रहा हो, आई थिंक ऐसे शख्स की तरफ से ऐसे लोगों को पनाह देना मेरे ख़्याल से ये बहुत ही ज़्यादा संगीन मामला है। फ़ौज इसको टेक अप कर रही है, मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर ट्रायल अभी शुरू होगा। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं, कोर्ट मार्शल की कार्रवाई शुरू हो चुकी है आने वाले वक्त के अंदर। लेकिन जो मेरा कंसर्न है वो यही है कि ये एक बहुत ज़्यादा हैरानगी वाली बात है और बहुत अफसोसनाक बात भी है अगर ये ऐसा साबित हो जाता है। ये चीज़ें अगर आने वाले वक्त के अंदर अगर चीज़ें डिक्लेयर हो जाती हैं। सेकंड तौर पे मैं आपको कुछ बातें बताऊं कि कुछ बड़े राज जो हैं वो हमारे सामने भी आ रहे हैं। आपको याद होगा अभिनंदन के हवाले से कि अभिनंदन को जिस तरह 24 घंटे के अंदर इंडिया को जो है वो उसकी कस्टडी दी गई। इसके ऊपर बहुत सारे लोगों ने इसके ऊपर मजाक भी बनाया और इंडिया जो कि बज़ाहिर उस कार्रवाई के अंदर जो उनका हमला था वो चारों शाने जो हैं वो चित हो गया था। हम लोग बहुत फ़ख्र से इस सेलिब्रेशन को इसको सेलिब्रेट कर रहे थे कि इंडिया ने कोशिश की पाकिस्तान पर अटैक करने की, लेकिन वो नाकाम हुआ और बुरी तरह नाकाम हुआ। एक बड़ी एयरफोर्स है, बड़ी आर्मी है, उसको जो है वो पसपाई का जो है वो सामना करना पड़ा। लेकिन 24 घंटे के अंदर जो कि 4 महीने से वज़ीर आज़म जो थे हमारे साबिक वो असम्बली के फ्लोर के ऊपर नहीं आ रहे थे, एकदम जो है वो नमूदार हुए और आते ही उन्होंने जो है वो रिहाई का ऐलान कर दिया। उसके बाद जमाइमा की ट्वीट आती है, आपने देखा होगा कि फ़ौरन जमाइमा की ट्वीट आती है, वो उसको अप्रिशिएट करती है। कहा यही जा रहा है कि ये ऑपरेशन गोल्ड स्मिथ जो पाकिस्तान के अंदर बड़े अरसे से जारी है, फ्री मेसन्स और रॉथशाइल्ड्स ये पाकिस्तान के अंदर अपने जो हैं वो झंडे गाड़ना चाहते थे, जिसमें नाकाम हुए अल्हम्दुलिल्लाह। तो उनकी बेसिकली ये कार्रवाई थी और पाकिस्तान की जो रियासत थी वो भी इसमें हिल गई थी। इवन उस वक्त के जो आर्मी चीफ थे वो भी इस वक्त जो है वो हिल गए थे इस फैसले से कि ये एकदम शख्स असम्बली के फ्लोर के ऊपर आके उसने कैसे अभिनंदन को 24 घंटे के अंदर अंदर जो है वो रिहाई जो है उसका ऐलान कर दिया। क्योंकि अब जो जिनीवा कन्वेंशन के तहत आपने रिहा करना था, इसमें कोई दो राय नहीं है। अभिनंदन क्योंकि हम जिनीवा कन्वेंशन के मेंबर हैं, तो जो भी एक वॉर प्रिजनर होता है उसको आपने उस मुल्क में आपने रिटर्न करना होता है। लेकिन 24 घंटे के अंदर आप बहुत कुछ हासिल कर सकते थे, आप उससे बहुत कुछ उगलवा सकते थे, बहुत सारे ऐसे राज ले सकते थे। आप समझ रहे हैं मेरी बात में क्या कहना चाह रहा हूँ। लेकिन 24 घंटे के अंदर अंदर रिहा कर देना, डेफिनेटली ये चीज़ भी सामने आ रही है कि किस तरीके से ये जो यहूदी ताकतें और ख़ास तौर पे ये जो आँख का तारा है यहूदियों का, ये किस तरीके से इस्तेमाल हो रहा था, आज भी इस्तेमाल हो रहा है। और इसके खिलाफ कौम को बेसिकली बताने की ज़रूरत है कि ये किस तरीके से ये काम कर रहे हैं। एनी हाउ हम और चीज़ों के ऊपर आते हैं। आपको पता है टॉप सिटी स्कैंडल एक जो जनरल फैज़ है उसके हवाले से एक ज़ेर गर्दिश है, जिसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला भी आ चुका था, जिसके बाद गिरफ्तारी जो है अमल में आई। टॉप सिटी से कुछ गाड़ियां बरामद हुई थी और वो बड़ी लग्जरी गाड़ियां थी। कहा यह जा रहा है कि उसमें से 2 गाड़ियां जो हैं वो साकिब निसार को गिफ्ट की गई और वो साकिब निसार से बरामद भी हो गई हैं। साकिब निसार वो एक गंदा एक किरदार था इस तमाम तरह सूरत हाल के अंदर, जिसने एक पाकिस्तान को जो एक तेज़ी से उभरता हुआ पाकिस्तान उस वक्त 2016 के अंदर जा रहा था। फिर पनामा का स्कैंडल आया, उसके अंदर किस तरह से एक साबिक वज़ीर आज़म को जो है वो नाअहल किया गया। उसके बाद पाकिस्तान की जो हालात हैं वो आप और मैं अच्छे तरीके से जानते हैं, किस तरीके से पाकिस्तान ने फिर उसके बाद खुशहाली के दिन आज तक नहीं देखे। बट उसके अंदर जो ये बदबूदार किस्म के किरदार जो हैं वो सामने आ रहे थे, अब उनके नेक्सस जो हैं वो खुलते जा रहे हैं। कैसे कैसे ये चीज़ें इस्तेमाल होती रहीं, कैसे कैसे ये लोग इस्तेमाल होते रहे, कैसे ये लोग करप्शन की नज़र होते रहे। और मैं इसमें एक चीज़ बताता हूँ कि ये लोग किस तरीके से पूरे मुल्क में इन्होंने अफरा तफरी मचाई हुई थी। ट्रांसफ़र पोस्टिंग में फ़राग होगी अपना माल बना रही थी। जो पिंकी पीरनी थी वो मलक रियाज के साथ लाइन सेट की हुई थी, उसने अपनी वहाँ से अरबों रुपए की जो है वो ज़मीनें जो हैं अपने नाम करवा रही थी। फैज़ हमीद साहब जो हैं वो अपने मौज मस्ती में मसरूफ़ थे, वो आर्मी चीफ बनना चाहते थे, वो 30 साल का प्लान बना के बैठे हुए थे कि मैं पाकिस्तान के ऊपर हुकूमत करूँगा। लेकिन खैर अल्लाह ताला का भी एक प्लान होता है, आप और मैं जो प्लान करते हैं वो हतमी नहीं होता। बट तो मेरा कंसर्न है इस चीज़ के ऊपर, इन्होंने एक मैसिव अमाउंट जो थी वो सोशल मीडिया के ऊपर एक मुख्तस की हुई थी। और जिस तरीके से अवाम को खान की ड्रेसिंग, खान की स्माइल, खान की हैंडसम बहुत ज़्यादा है, वॉक कर रहा है, गरीबों को खाना खिला रहा है, कोई भूखा ना सोए। जैसी बात है, जब फैक्ट्री नहीं लगाओगे तो लोग भूखे सोएंगे, बाद में उनको रात को खाना खिलाना पड़ेगा आपको। वो एक सैलानी का प्रोजेक्ट था, खैर वो एक डिफरेंट कहानी है।
تو یہ کس طریقے سے سوشل میڈیا پہ کرزمیٹک پرسنالٹی کے تحت عوام کو گمراہ کیا جا رہا تھا، اور اس کے اوپر بہت زیادہ لاکھوں کروڑوں خرچ ہو رہے تھے. میں ہمیشہ سے ایک بات کرتا ہوں کہ 40,000 لوگوں کو صرف اس کام کے لیے سوشل میڈیا پہ لگایا گیا تھا KPK کے اندر کہ آپ نے وہ خان کی تعریف کرنی ہے، خان کی اسمائل کو نوٹ کرنا ہے، اس کے اوپر ڈاکیومنٹریز بنانی ہے، اس کے اوپر آپ نے ویڈیوز بنانی ہے، ٹک ٹاک بنانی ہے، عوام کو بس لگا کے رکھنا ہے خان کے پیچھے. خان کے جملوں کے اوپر، اس طرح کی چیزوں کے اوپر جو ہے نا آپ نے ایک کلٹ جو پرسنالٹی ہوتی ہے، ایک فتنہ جو کریٹ کرنے کا ایک پورا پروسیس ہوتا ہے، اس کے اوپر لگایا ہوا تھا قوم کو، اور قوم ہماری معصوم گمراہ بھی ہو رہی تھی. الحمدللہ کافی ساری چیزیں اب ٹھیک ہوتی جا رہی ہیں، کافی ساری چیزیں وہ ریورس ہو رہی ہیں، وقت لگے گا ان چیزوں کے اوپر. لیکن میں جو میرا درد ہے، میرا دکھ جو ہے وہ یہی ہے کہ کیسے جو ہے وہ پاکستان کو برباد کرنے میں کس طریقے سے ان لوگوں نے اپنا کردار ادا کیا. ابھی بھی کچھ چیزیں ہیں جو ڈوریں ہل رہی ہیں بہت جگہوں سے، لیکن اس کے اوپر کام ہو رہا ہے الحمدللہ. میں آپ کو بس یہ اتنا ہی کہوں گا کہ کام ہو رہا ہے ان چیزوں کے اوپر. انشاءاللہ تعالیٰ کوئی بھی فتنہ جو ہے وہ اب کسی طریقے سے آئے گا نہیں پاکستان میں، اب دوبارہ امڑے گا نہیں آ کے. ایک طرف KPK کے کچھ امن کمیٹی کے کچھ لوگ ہیں PTI کے، وہ کہتے ہیں کہ عمران خان پہ ٹارچر ہو رہا ہے. اب دیکھیں گمراہ کس طرح کیا جا رہا ہے اس قوم کو. ایک طرف ان کی کور کمیٹی کے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان پہ جیل پہ ٹارچر ہو رہا ہے، اور دوسری طرف شوکت خانم کا جو ڈاکٹر ہے، ڈاکٹر فیصل جو ہیں، اب وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان پہلے سے زیادہ فٹ ہیں. عمران خان کا جیل میں دل لگ گیا ہے، ان کی ہارٹ بیٹ، ان کا بلڈ پریشر، ان کا مینٹل جو ان کی سچویشن ہے وہ پرفیکٹ ہے. وہ پہلے سے زیادہ حشاش بشاش نظر آ رہے ہیں. ان کو دیسی مرغیاں جو دی جا رہی ہیں وہ ڈائریکٹ ٹکا کے ان کے اندر جا رہی ہیں، اور چھوٹے موٹے مطالبات فریج وغیرہ کے، AC وغیرہ کے، وہ پورے کر دیے گئے ہیں. باقاعدہ ان کا جیسے کوئی آپ کہہ سکتے ہیں ایسٹ ہوتا ہے نا آپ کا، اس کو جس طرح سے ایک تحفظ فراہم کیا جاتا ہے، ویسے ان کی دیکھ بھال کی جا رہی ہے. اور دوسری طرف عمران خان جن کو جیل میں اتنی سہولتیں دی ہوئی ہیں، جیل میں ان کی اس لیول کی ٹیک کیئر ہو رہی ہے، وہ بیان دے رہے ہیں کہ اگر مجھے مارا گیا یا اگر مجھے مار دیا گیا تو 2 لوگ ذمہ دار ہوں گے. انہوں نے DGI کا نام لیا اور آرمی چیف کا نام لیا. یار میں یہاں پہ بڑی سخت بات کروں گا، جس کو بری لگتی ہے بری لگنے دو. یار مجھے بتائیں، مچھر کو مارنے کے لیے آپ جو ہے وہ اسپرے کا استعمال کرتے ہیں، یا آپ جو ہے کسی قسم کی کوئی بندوق شندوق یا آپ کوئی گولہ بارود استعمال کرتے ہیں؟ تو یہ میرے حساب سے جو نا اس کی اوقات ہے جو یہ شخص بات کر رہا ہے کہ DGI اور آرمی چیف پلان کر رہے ہیں عمران خان کو. یار تم ہو آر یو؟ تم ہو کون؟ تمہیں اتنی سہولتیں دیس لی گئی ہیں کہ تم سے میکسیمم چیزیں ہم نکال سکیں، اس فتنے کو کرش کر سکیں. اس فتنے کو بیسکلی توڑنا ہے نا. اتنا جو ایک مائنڈ سیٹ کریٹ کیا گیا ہے، ایک پرسنالٹی اور یہ اسلامی فوبیا، ساری چیزیں، ان چیزوں کو کریٹ کر کے ایک جھوٹا مکار دجال قسم کا فرعون ہمارے اوپر جو مسلط کیا گیا تھا، پہلے تو اس کو ہم نے ختم کرنا ہے. اور دیکھیں عمران خان کو مار کے نقصان ہوگا، میں آپ کو بتاؤں ریاست کا نقصان ہوگا. اس کا ریزن یہ ہے کہ آپ سے تو ابھی ہم نے 190 ملین پاؤنڈ کی کرپشن پکڑنی ہے. پھر آپ سے ہم لوگوں نے وہ سارے تانے بانے جو آپ نے دشمن ممالک کے ساتھ معاملات طے کیے ہوئے تھے. رؤوف حسن کی سٹوری آپ کے سامنے، جس طریقے سے ڈیفینس اتاشی، مطلب آپ سوچیں کہ جو را کے جو لوگ ہیں انڈیا میں اور موساد کے جو لوگ ہیں، ان کو آپ انفارمیشن پرووائڈ کر رہے تھے. جو چیزیں انڈیا کو پرووائڈ کی گئی ہیں واٹس ایپ کے تھرو، وہ چیزیں بعد میں جو ایک فتنہ الخوارج کی جو جماعت ہے وہاں سے وہ چیزیں برآمد کی جا رہی تھی. وہاں سے باقاعدہ ان کے میگزینس کے اندر جو ہیں وہ چیزیں آ رہی تھیں. خبریں یہاں سے جا رہی تھیں انڈیا کو. انڈیا بعد میں جو فتنہ الخوارج ہے، جو پاکستان کا سب سے بڑا دشمن ہے، جن کو انشاءاللہ تعالیٰ مرتے دم تک، آخری خون کے قطرے تک جو ہے نا ان کو شکست دے گی یہ قوم انشاءاللہ تعالیٰ. 99% تک ہم شکست دے چکے ہیں، کچھ پرسنٹ چیزیں رہ گئی انشاءاللہ تعالیٰ. اس کو وہ جراثیم ہوتے ہیں نا، 99% جراثیم مر جاتے ہیں جب آپ ایک اینٹی بیکٹیریل سوپ استعمال کرتے ہیں. تو جو 1% کیڑا رہ جاتا ہے نا، وہ یہ جو کیڑے مکوڑے ہیں یہ رہ گئے انشاءاللہ تعالیٰ. 100% انشاءاللہ تعالیٰ کا جو ہے نا کلا کما ہوگا. تو یہ ساری چیزیں میں کنیکٹ کر رہا ہوں. یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ میری باتوں کو کس طریقے سے ہضم کرتے ہیں اور کس طریقے سے ان باتوں کو کنیکٹ کر کے کیسے اپنے دماغوں کو کھولتے ہیں. میں ہمیشہ ایک بات کرتا ہوں کہ ہم صرف آپ کو انفارمیشن دے سکتے ہیں، اس کو ٹرانسمٹ کرنا، اس کو سوچنا، اپنے ذہنوں کے اندر ان چیزوں کو کنٹرول کرنا، کس طرح آپ نے ان ذہنوں کے اندر ان چیزوں کو آپ نے جو ہے وہ سوچنا ہے، سمجھنا ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو عقل دی ہے، اس کو کس طریقے سے استعمال کرنا ہے. بلائے طاق رہ کر کسی پولیٹیکل جماعت سے ہٹ کے آپ نے ان چیزوں کو سوچنا ہے. ان ثبوتوں کو آپ نے دیکھنا ہے، کیسے چیزیں آپس میں کنیکٹ ہوتی گئی ہیں. تو یہ نیٹ ورک تھا. اس نیٹ ورک کے اوپر الحمدللہ ہم لوگ یہ باقاعدہ اندر سے پوری لوٹ مار مچائی ہوئی تھی ان لوگوں نے، اور اوپر سے سوشل میڈیا پہ عمران خان کو ایک کرزمیٹک پرسنالٹی اور امت مسلمہ کا لیڈر جو ہے نا وہ بنایا ہوا تھا. اس میں بھی بہت ساری ایسی چیزیں. ابھی ایک ہمارے خبر ہے کہ وہ ایک کہتی ہیں حادثاتی طور پہ میں لیڈر بن گئی تھی، صنم جاوید بیسکلی. میں نام تو نہیں لینا چاہتا، یقین کریں
एक जिसे कहते हैं ना टिक टॉक पे मशहूर होना, अच्छा मशहूर भी होना एंटी पाकिस्तान गुफ्तगू करके, एंटी स्टेट गुफ्तगू करके। यार आप अरशद नदीम की तरह जेवलिन थ्रो करके हो जाओ। अभी एक लड़की ने MMA जो मिक्स मार्शल आर्ट जो होती है उसके अंदर उसने गोल्ड मेडल लिया है, बानो करके उस लड़की का नाम है, उसने पूरी दुनिया में पाकिस्तान का झंडा लहराया है, झंडा पहन के जिस तरीके से उसके जज्बात थे वो वीडियो अगर आप देखें एक्स्ट्रॉर्डनरी। तो पाकिस्तान में मशहूर होने के ये तरीके भी हैं, आप पाकिस्तान की खिदमत करो, पाकिस्तान के नाम रोशन करो, पूरी दुनिया आपको पहचानेगी। दूसरा तरीका यही है कि पाकिस्तान के खिलाफ बकवास करो, स्टेट एंटी स्टेट स्टेटमेंट्स दो और एक कल्ट के पीछे लग के लोगों को गुमराह करके आप ये सारे मामला रखो।